बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपसे पहले माजरत कर लूँ, हो सकता है थोड़ी वीडियो जो है वो लंबी हो जाए। पहले भी मेरे मोहतरम व्यूअर्स जो है वो बहुत ज़्यादा एतराज़ करते हैं, लेकिन टॉपिक्स इस किस्म के होते हैं तो बर्दाश्त कर लिया करें। आज अपना रेगुलर वीलॉग शुरू करने से पहले आपको दो तीन दिलचस्प लेकिन इंतहाई अहम खबरें देनी थी। जावेद हाशमी, मखदूम जावेद हाशमी, ये मुशर्रफ दौर में मुज़ाहमत का इस्तारा थे, अलामत थे, और अगर किसी शख्स ने वो उस दौर में जेल काटी तो वो मखदूम जावेद हाशमी थे, क्योंकि नवाज शरीफ अपना टब्बर लेकर वो पतली गली से निकल गए और इनको पूछा भी नहीं, सरूर पैलेस पहुंच गए। तो इनको 10 साल मुशर्रफ के दौर में सजा हुई थी और इनकी हालत वहाँ पे काफ़ी ख़राब हो गई। उन्होंने कहा है कि जिस तरह इमरान खान को रखा जा रहा है या इमरान खान के साथ सलूक हो रहा है, तो यकीन करें मेरे साथ अगर ये सलूक होता तो मैं तो फ़ौरन डील कर लेता। ये जावेद हाशमी कह रहे हैं। जिस तरह मैंने बताया कि ये वाहिद बंदा निशाना बना परवेज़ मुशर्रफ के मार्शल लॉ का, वरना सब ने मौजें की, सब ने अपने कारोबार किए और तकरीरें की। ये बंदा जो है ये जेल में रहा और उसने कहा कि मैं डील कर लेता। दूसरी जो खबर है वो ये सवाल पूछा जा रहा है कि इमरान खान का एलोन मस्क कौन है। आप जानते हैं कि मेन स्ट्रीम मीडिया का जो मुकाबला है अमेरिका में वो एलोन मस्क ने किया, और बाकी जितने भी जो है ना वो मीडिया हाउसेस थे वो ट्रम्प के खिलाफ थे। तो मैंने बताना ये था कि इमरान खान का जो एलोन मस्क है ना, वो जनूबी पंजाब में बैठा हुआ एक वो मोबाइल सारिफ है जो 50 रुपए का जो है वो लोड कराता है और इमरान खान के हक में कोई पोस्ट करता है। ये सखर में बैठा हुआ कोई कॉलेज का नौजवान है। इसके अलावा ये कुहाट में बैठी हुई कोई प्यारी सी बेटी है जो इमरान खान के हक में जो है वो ट्वीट करती है, और इसी के सर पे 8 फरवरी को इमरान खान ने 2/3 अक्सरियत हासिल की। तो आप सारे लोग इमरान खान के एलोन मस्क हैं, और आप जानते हैं कि कितनी ज़्यादा जो है ये रियासत इस सोशल मीडिया से तंग है और बार बार इजहार भी करती है। एक और खबर आपको देनी थी, वो ये कि आज इंडिया के चीफ जस्टिस कल बल्कि चंद्रा साहब वो रिटायर हुए हैं, और उन्होंने आखिरी दिन 45 केसेस का फैसला किया। जब उनसे आकर अर्दली ने पूछा कि सर आपको पार्टी किस वक्त देनी है, तो चंद्रा ने कहा, चीफ जस्टिस चंद्रा ने, कि आप उसका टाइम 2 बजे रख लें ताकि मैं 2 बजे तक काफ़ी सारा काम कर सकूं। तो ये एक मिसाल पेश करनी थी इज़्ज़त माब याया आफरीदी को, इज़्ज़त माब मंसूर अली शाह को, क्योंकि आपने मुराद तो इतनी कर ली कि किसी आम बंदे को दिखाएं तो वो गश खा के गिर पड़े कि हमारी भी इतनी फैमिली है और हमारे भी इतने मसाइल हैं, लेकिन आपकी मुराद कहाँ और एक आम बंदे की मुराद कहाँ। इनको कहते हैं चीफ जस्टिस। अब हम आते हैं अपने जो है वो वीलॉग पे। डीप स्टेट आपने बहुत ज्यादा लोगों के मुंह से सुना होगा। ये डीप स्टेट क्या होती है आज आपको इसका बताऊंगा, और डोनाल्ड ट्रंप अपने मंशूर में बताकर आए हैं कि वो डीप स्टेट को तबाह बर्बाद करेंगे, और वो 2020 में जो उन्होंने एग्जेक्टिव ऑर्डर जारी किया था उस पर अमल करेंगे। पाकिस्तान के जितने भी मसाइल हैं ना, वो भी मेहरबानी है डीप स्टेट की, कि यहां भी एक, मैं आपको कहता हूं कि एक सारा कुछ सामने हो रहा है, कई दफा मैंने आपको बताया है, एक पीछे हो रहा होता है, जिसको अरशद शरीफ शहीद ने कहा था बिहाइंड द क्लोज डोर्स, उसको कहते हैं डीप स्टेट। डीप का मतलब गहरा होता है या गहरी होती है, वो किसी को हवा भी नहीं लगने देते। इस पे आपको बताऊंगा कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो क्या करने जा रहे हैं। फिर एस्टेब्लिशमेंट का फाशिस्ट लौंडा, ये कौन है ये भी आपको बताऊंगा। फिर फौज किसी एक शख्स या पार्टी की नहीं है, ये जेल से पैगाम आया है कैदी नंबर 804 इमरान खान का, क्योंकि आज सवाबी में मेरा ख्याल है पीटीआई के पास जो है वो आखिरी मौका है। वो इसको जिरगे का नाम दे रहे हैं या जलसे का नाम दे रहे हैं। नाम देने से क्या होता है, पहले भी जो टेम्पो बना था उस तमाम टेम्पो का बेड़ा गर्क वो अली अमीन गंडापुर ने किया था, चाहे वो उसकी जो भी जो है ना वो देते रहे।
یعنی دلیل دیتے رہے، لیکن ٹیمپو بن گیا تھا 12 اکتوبر میں جو علی امین گنڈاپور نے توڑ دیا تھا۔ یہ میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس آخری موقع ہے، پھر جو ہے نا وہ کارکن وہ ان کی آواز پہ کان نہیں دھریں گے۔ اس کے بعد کوئٹہ میں عمران خان کا یا پی ٹی آئی کا سلار کاکڑ کا انہوں نے بڑی کامیابی کے ساتھ جو ہے وہ جلسہ روکا۔ یعنی یہ جس طرح میں نے بتایا کہ پی ٹی آئی کے لیے یہ یزید ہیں، پی ٹی آئی کے کارکنوں کے لیے یہ فرعون ہیں، لیکن اسی کوئٹہ میں اسٹیشن کے قریب دھماکہ ہوتا ہے اور درجنوں افراد شہید ہو جاتے ہیں۔ وہاں پہ جو ہے نا وہ ان کے کان پہ جوں نہیں رینگی۔ یعنی آپ اندازہ کریں نا، ایک دن پہلے انہوں نے وہ جو بیٹھا ہے چابی والا کھلونا، وہ سرفراز بگٹی جو نگران حکومت میں وزیر داخلہ تھا، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ دستی زرداری کا بیٹا بن گیا، منہ بولا، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ فارم 47 پہ جیت کے وزیر اعلیٰ بھی بن گیا۔ یہ آپ کو پاکستان میں نظر آئے گا کہ ایک شخص جو نگران حکومت میں منسٹر ہے اور طاقتور منسٹر ہے، اور وہ کسی پارٹی میں شامل ہو جاتا ہے، الیکشن بھی لڑتا ہے، وزیر اعلیٰ بھی بن جاتا ہے، اور ہے 2 نمبر، عوام میں جڑے نہیں ہیں، بلوچستان ہاؤس سے نکل نہیں سکتا، وزیر اعلیٰ ہاؤس سے وہیں پہ بیٹھ کے جو ہے نا وہ جوڑ توڑ کر رہا ہے، اور دوسرا میرا خیال ہے مال شال گنتا ہوگا، کافی پیٹرول آتا ہے، آپ کو پتہ ہے ایران کی سرحد سے، ویسے بھی ڈرائی فروٹ کا زمانہ ہے، تو وہاں پہ اتنا خوفناک دھماکہ ہوا ہے، درجنوں افراد جو ہے اس میں شہید ہو گئے ہیں۔ لیکن اس کو روکنے کے لیے نہ ان کے پاس انٹیلیجنس رپورٹس ہیں، اس کو روکنے کے لیے نہ ان کے پاس فورس ہے۔ ہاں، ان کے پاس یقین کریں کہ سیکیورٹی ایجنسیز کو، جس میں پولیس پہلے نمبر پہ ہے، انہوں نے ایسے مال پہ لگا دیا ہے، ان کے منہ کو ایسا خون لگایا پی ٹی آئی کا کہ اب وہ اپنا کام ہی نہیں کرتے۔ یعنی پہلے تو پیسے جو ہے نا ماٹھنے کے لیے انہیں کوئی مجرم پکڑنا پڑتا تھا نا، یا کوئی گاڑی پکڑنی پڑتی تھی، اب جو ہے وہ سوائے کے پی کے کو چھوڑ کے تینوں صوبوں میں وہ لاٹری لگی ہوئی ہے پولیس کی، لاٹری کی پولیس کی جو ہے نا 5 انگلیاں گھی میں اور سر کڑائی میں ہے۔ وہ پی ٹی آئی والوں کو پکڑ رہے ہیں، مار رہے ہیں، اور ان کے گھر سے سامان لوٹ رہے ہیں، سامان چوری کر رہے ہیں، موبائل چوری کر رہے ہیں، ایل ای ڈیاں چوری کر رہے ہیں۔ انہوں نے پولیس کو اس کام پہ لگا دیا ہے، اور جس کا نتیجہ یہ ہے کہ دہشت گرد پاکستان کے جس حصے میں بڑے مزے سے کوئی روک ٹوک نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیں نا، وہ دہشت گرد کہیں سے تو چلے ہوں گے، کہیں سے گزرے ہوں گے، تب اسٹیشن تک پہنچے ہوں گے، چاہے وہ خود کش تھا، جو بھی تھا، اور اس نے آ کر اڑا دیا، کیونکہ پرائورٹی نہیں ہے۔ پاکستان پرائورٹی ہے ہی نہیں۔ آپ مجھے ایک سوال کا جواب دیں، جب سے یہ رجیم آیا ہے، اس رجیم کا کوئی عمل یا کوئی قدم وہ عوام کے لیے اٹھا ہو؟ نہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے ان کی ایک پرائورٹی ہے، اور وہ پرائورٹی ہے عمران خان، وہ پرائورٹی ہے پی ٹی آئی۔ پی ٹی آئی والوں نے یا عمران خان نے قصور کیا کیا ہے، یہ تو اگلے جہان جا کر بتائیں گے۔ یہاں بھی خیر بتانا پڑے گا کہ کیا قصور کیا ہے ملک کا یا پاکستان کا، کہ تم لوگ درندے بن چکے ہو، تم لوگ انسانیت سے گر چکے ہو۔ بہرحال جی، کل سارا دن مارا گیا، پی ٹی آئی کے ورکروں کو سیدھی گولیاں ماری گئیں، نوجوان اور خوبصورت لڑکے وہ ہسپتال میں پہنچے، ان کے سر پھٹے، ان کی جو ہے نا وہ ٹانگیں ٹوٹی، لیکن دہشت گردوں کے جو ہے مقابلے میں یہ بھیگی بلی ہیں، دہشت گردوں کے مقابلے میں یہ ایک مخصوص جانور کی طرح وہ پوچھل کو لپیٹ کے اندر ڈالتے ہیں اور نکل پڑتے ہیں، ان کے سامنے نہیں کھڑے ہوتے۔ اور پھر اگر درجنوں بندے شہید ہو گئے ہیں تو ان کو کیا ہو جائیں؟ 25 کروڑ ہیں وہ رکھے ہوئے، اس لیے انہوں نے یہ 25 کروڑ کیوں رکھے ہوئے ہیں؟ یہی کہ ان کا نام بیچیں گے، شہداء کا نام بیچیں گے، ڈالر ماٹھیں گے، اتنے بندے جی ہلاک ہو گئے، ڈالر ماٹھیں گے، اس لیے رکھے ہوئے ہیں، اور پھر ٹیکس دینے کے لیے رکھے ہوئے ہیں۔ تیسرا کیا کام ہے پاکستانیوں کا یہاں پہ؟ کیا کام ہے؟ کیوں 94% لوگ اس ملک کو چھوڑنا چاہتے ہیں؟ اپنے ملک کو چھوڑنا آسان ہے؟ آبائی اور اپنے باپ دادا کی قبروں والی جگہ کو چھوڑنا آسان ہے؟ 94% چھوڑنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ ملک نہیں رہا، یہ ڈنڈستان بن گیا ہے، یہ افغانستان بن گیا ہے، لوگوں کو یہ بلیک میلستان بن گیا ہے،
और जो है ना वो 94% लोग मुल्क छोड़ना चाहते हैं। बहरहाल दहशत गर्दों को पूछने वाला कोई नहीं है, दहशत गर्दों की मर्जी है, जहां उनको सहूलत हो, और ये फिर शोहदा के तराने गाएंगे, टीवी पे दिखाएंगे और बाहर अक़वाम मुत्तहिदा में दिखाएंगे, और वहां से ये जो हलवा मांड है, ये जो दमड़ी है वो पकड़ेंगे। हमारा इतना नुकसान हो गया और हमारा ये हो गया और हमारा जो है ना वो हो गया। इमरान खान ने कहा था कि जनरल बाजवा ने मुझे कहा कि बलूचिस्तान से और कबायली इलाकों से लोगों को जबरी तौर पे इसलिए लापता करना पड़ता है कि जी अदालतें उनको बरी कर देती हैं। ये चीफ कह रहा है, फिर बाकी आप समझ लें। बहरहाल जी, अब हम आते हैं जो हमारी दूसरी खबर है, वो ये कि फौज किसी एक शख्स या पार्टी की नहीं है। ये पैगाम है इमरान खान का जेल से, क्योंकि मैंने आपको बताया कि स्वाबी में एक ग्रैंड जिरगा हो रहा है, स्वाबी में एक जलसा हो रहा है जिसके मेज़बान अली अमीन गंडापुर हैं। और मैंने जिस तरह इंट्रो में कहा कि अब अगर ये कोई 2 नंबरी जो है ना वो करते हैं, मुझे तो आज के जलसे में भी शक है कि शायद उतने लोग ना आए, लेकिन अगर लोग इमरान की मोहब्बत में आ भी गए और आ भी जाएंगे तो ये आखिरी दफा होगा। अगर ये ठुस करते हैं ना, वहां पे एक लड़का समी इब्राहिम ने पूछा, एक मेडिकल के स्टूडेंट से वहां पे मौजूद था, तो उसने स्टेज की तरफ इशारा किया और उसने कहा कि अगर ये इमरान का नाम न लेना, ये हमारे पैर पड़े, हम जलसे में नहीं आएंगे। ये इमरान का नाम लेते हैं तो हम जो है ना वो जलसे में आ जाते हैं, हम तो इनको जानते भी नहीं है। स्टेज की तरफ उन्होंने इशारा करके कहा, और यही बात है। न इन्होंने कैंपेन चलाई, न इनका 1 रुपया खर्च हुआ, न इन्होंने पोस्टर छपवाए, और 8 फरवरी को जो है ना वो इनको लाखों वोट पड़ गए। ये बात में समझ बैठे कि जी हम बड़े तुर्रम खान हैं, हम बड़े 30 मार खान हैं कि हमें वोट पड़ गया। वोट तो पड़ा इमरान खान को। बहरहाल मैं आपको जेल से जो पैगाम आया है इमरान खान का, वो एज इट इज आपके सामने रख देता हूं, उससे मामलात आपके जो है ना वो सामने आएंगे। इमरान खान कहते हैं, स्वाबी जलसे में हम अपना आइंदा का लाहे अमल कौम के सामने रखेंगे। ठीक हो गया जी। हमारे एहतजाज का हदफ कोई इदारा नहीं, हमारे जो है एहतजाज का हदफ मुल्क में जमहूरियत और आइन की बहाली और अदलिया की आज़ादी है। ये खान साहब का पैगाम है जो आज इशू हुआ है उनके ट्विटर हैंडल से। फौज किसी एक शख्स या पार्टी की नहीं, इसमें तो कोई शक व शुबा नहीं है। अगर कोई हमें बांधने वाली फौज है ना, बांधने वाला इदारा है, वो फौज है। पूरे मुल्क के उसमें जवान भी हैं, अफसर भी हैं, और हमारी इकाई की इलामत है फौज। खान साहब भी यही कह रहे हैं कि ना ये किसी एक फर्द की है और ना ये किसी पार्टी की है। उसके बाद खान साहब क्या कहते हैं, बल्कि पूरे पाकिस्तान की है। फौज हमारा कौमी असासा है। एक पार्टी और एक शख्स के 10 साल के इक़्तिदार के मंसूबे को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए पूरी फौज को बदनाम करवाया जा रहा है। यहाँ बार बार सुहेल वड़ाइज और अंसार अब्बासी जैसे मुनाफिक और खरीदा फारूकी जैसे कि जी 10 साल मंसूबा है, और अब नज़र भी आ रहा है कि आर्मी चीफ की जो मुद्दत है वो 5 साल हो गई है। फिर एक्सटेंशन, आपको पता है कि जिस दिन आर्मी चीफ जो है ना स्टिक लेता है उसी दिन वो चक्कर में पड़ जाता है कि एक्सटेंशन पहले वाले 3 साल के इनमें क्या करना है ना, एक्सटेंशन आखिरी दिन पे नजर होती है। तो 5 साल की मुद्दत हो गई, अब 5 साल एक्सटेंशन के लिए उस वक्त, तो फिर 10 साल मंसूबा है कि इन चोरों को भी जो है ना वो मुसल्लत रखना है, और 10 साल का पीछे हम खड़े होंगे। तो 10 साल जी पूरी फौज को बदनाम करवाया जा रहा है। इस तरह अवाम और फौज को एक दूसरे के सामने लाया जा रहा है, कोई शक नहीं है। आप सोशल मीडिया देख लें, पहले कभी इदारे के बारे में ये ख्यालात आपने नौजवानों के सुने थे, लेकिन मैंने आपको कहा था पीटीआई और फौज आमने सामने होगी तो इनका हलवा मांडा लगा रहेगा। नून लीग की मौजें हैं, पीपल्स पार्टी की मौजें हैं, MQM की मौजें हैं। अगर इनमें गलत फहमियाँ दूर होती हैं तो इनके तो मुंह पे लोग थूकना भी नहीं चाहते। तो ये आमने सामने जो है लाया जा रहा है। 20 मार्च ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 1971 को मैं ढाका में मौजूद था। इमरान खान ढाका से आने वाली आखिरी फ्लाइट का हिस्सा थे, क्योंकि उसके बाद तो आपको पता है मौजूद था। लोग वहां पर भी अपने हकूक मांग रहे थे। खान साहब कहते हैं कि वहां भी लोगों का जो मसला था वो हुकूक थे कि हमें बराबरी के हुकूक दिए जाएं, हमें काला हरामी ना कहा जाए, हमें जो है ना वो ठिगना ना कहा जाए, हमें मुसल्ली ना कहा जाए।
اور جو وسائل کی تقسیم ہے وہ برابر ہو، تو ان کا بھی اس وقت یہی مطالبہ تھا، ہمیں سیاسی آزادیاں دی جائیں، اور سب سے امپورٹنٹ یہ کہ جو ہمیں مینڈیٹ ملا ہے وہ ہمیں مینڈیٹ واپس کیا جائے۔ حقوق مانگ رہے تھے۔ 4 دن بعد ڈھاکہ میں فوجی آپریشن شروع کر دیا گیا اور اپنے حقوق مانگنے والی قوم پر بندوقیں لے کر چڑھائی کر دی گئی۔ انجام مشرقی پاکستان کی صورت میں نکلا۔ یہ عمران خان کا جو ہے وہ پیغام ہے، یعنی آج کے جو ہے نا وہ جلسے کے لیے۔ اور آپ نے دیکھا یحییٰ خان وہاں جب آخری دفعہ گیا، اس نے کہا کہ جب میں 30 کلومیٹر دور چلا جاؤں بنگلہ دیش سے یا ڈھاکہ سے، دلیر تو پھر اتنے ہیں نا، اس کے بعد آپریشن شروع کر دیں، اور سرچ لائٹ شروع ہو گیا، جس کے بارے میں بھٹو نے کراچی ایئرپورٹ پہ کہا کہ شکر ہے پاکستان جو ہے وہ بچا لیا گیا، کیونکہ بھٹو بھی منافق تھا، بھٹو کو بھی اندر ساری معاملات کے پتہ تھے۔ بہرحال آگے عمران خان کہتے ہیں کہ بلوچستان اور قبائلی علاقوں میں مسنگ پرسنز کی موجودگی کا عذر جنرل باجوہ یہ دیتے تھے، میں نے پہلے بتایا کہ عدالتیں ان کو رہا کر دیتی ہیں، اس لیے ان کو جبری گمشدہ کرنا پڑتا ہے۔ وہاں پر موجود وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا تھا کہ اس طرح کرنے سے فوج کے خلاف نفرت بڑھ رہی ہے، یعنی وہاں پہ جو ہے نا وہ جمال کمال میرا خیال ہے جو ہے نا وہ تھے جام کمال نے کہا تھا کہ اس طرح نفرت بڑھ رہی ہے جنرل کی موجودگی میں، اور اب جو جبر اور فسطائیت وہ تحریک انصاف کے ساتھ کیا جا رہا ہے، اس کی ماضی میں کوئی جو ہے وہ مثال نہیں ملتی۔ اس کے علاوہ میں اپنی وکلا برادری سے درخواست کروں گا کہ جس طرح انہوں نے 2007 میں مشرف کے خلاف آئین کی بحالی اور عدلیہ کی بحالی کے لیے تحریک کا آغاز کیا، تو وہ ہمارا ساتھ دیں اور عدلیہ کو آزاد اور بحال کروائیں۔ اور یہ بھی آپ دیکھتے ہیں کہ جس طریقے سے پی ٹی آئی کے ارکان اسمبلی کو اور سینٹ کو اغوا کیا جا رہا ہے، ان کے اہل خانہ کو اغوا کیا جا رہا ہے، ان کے ساتھ جبر کیا جا رہا ہے، تو یہ تمام کا تمام ناقابل برداشت ہے، اور اب فائنل کال دینے کا وقت آ گیا ہے۔ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ اب پی ٹی آئی کے پاس اتنا زیادہ مارجن نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو بلائے، لوگ بار بار آئیں اپنا خرچہ کرایہ بھر کے، اور پھر یہ جو ہے نا وہ لمبے چوڑے بھاشن دے کے اور جو ہے نا وہ فارغ ہو جائیں۔ بہرحال آج دیکھتے ہیں سوابی میں کیا ہوتا ہے، کتنا بڑا شو ہوتا ہے، اور وہاں پہ کیا اعلانات ہوتے ہیں۔ یہ جو بھٹو صاحب تھے نا، پاکستان کی ہسٹری میں اس شخص نے پہلی دفعہ جو ہے وہ فیلڈ مارشل ایوب خان کو ڈیڈی کہا تھا۔ باقی بھی جرنیل ہے، مارشل لاء بھی لگے، لیکن ڈیڈی کسی نے نہیں کہا۔ بھٹو بالکل ہی الٹا لیٹ گیا، اور یہ طریقہ آج کل اپنایا ہوا ہے اس کے نواسے نے، نام نہاد نواسے نے۔ حالانکہ جو بے نظیر بھٹو کا ٹینیور تھا نا، بے نظیر بھٹو نے ایک وقت میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ لائن پکڑی تھی، اور محترمہ بے نظیر بھٹو کا جو تھوڑا بہت احترام تھا وہ اسی وجہ سے تھا، وہ بات کر جاتی تھی۔ لیکن یہ جو ہے نا یہ لونڈا، اس لونڈے نے جو ڈی این اے پایا ہے وہ باپ کا پایا ہے، اس کے گٹوں میں کوئی ماں کی جو ہے نا وہ کوئی ڈی این اے یا ماں کا مادہ نہیں ہے۔ جتنا ظلم کل پی ٹی آئی کے لوگ وہ سوابی جلسے کے لیے روانہ ہوئے، جتنی پولیس نے وہاں پہ تشدد کیا، جتنا پولیس نے وہاں پہ گالیاں دی، جتنا جو ہے نا وہ پولیس نے ذلیل کیا پی ٹی آئی والوں کو، اور یہ سارا یہ جمہوری بنتا ہے۔ یہ لونڈا یہ کہتے ہیں کہ جی ہم جمہوری ہیں۔ ان کو سوشل میڈیا کیوں برا لگتا ہے؟ کیونکہ جب یہ بکواس کرتے ہیں نا کہ ہم جمہوری ہیں، سوشل میڈیا ویڈیو نکال کے ان کے منہ پہ مارتا ہے۔ آپ ریکارڈ چیک کر لیں کہ سب سے زیادہ صحافیوں کو قتل کس صوبے میں کیا گیا۔ سندھ تو بالکل ایک مکمل ملک ہے نا، وہاں پہ پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ وہ تو ایک ملک بن چکا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے پورٹ قاسم ہے، وہاں پہ بندرگاہ ہے، ڈاڈا مال شال دمڑی، سارا چکوری دمڑی نہ ہے بھائی، اتنے سارا چکوری دمڑی نہ ہے، وہ ایک علیحدہ ملک بن چکا ہے۔ وہ یہ لکھ کے دے چکے ہیں پیپلز پارٹی کو۔ پیپلز پارٹی وہاں کیا کر رہی ہے؟ یہ سندھ میں رہنے والا، خاص کر انٹیریئر سندھ میں رہنے والا، ان کے ساتھ انہوں نے کیا کیا ہے؟ پولیس وہاں کی کیا کرتی ہے؟
जरदारी का कौन सा सिस्टम वहां पे चलता है, जरदारी के कौन से गुंडे हैं जिन्होंने पुलिस की वर्दियां पहनी हुई हैं और वो जरदारी के लिए हर वो काम करते हैं जो यहां बयान भी नहीं किया जा सकता। ये फाशिस्ट लौंडा, इसने कहीं पढ़ा कि मेरे नाना ने अयूब खान को डैडी कहा था, इसने कहा डैडी नहीं, डैडी जो है ना वो थोड़ा बंदा बाप का थोड़ा एहतराम करता है, दादा का ज्यादा एहतराम करता है। इसने तो दादा बना लिया ना कि मेरे दादे हैं, यानी मेरे तो बाप नहीं है, डैडी नहीं है, मेरे तो दादे हैं। ये जो है ना ये, और जिस तरह मैंने कहा कि ये दोनों ना ये ग्रेस से भी अपना सियासी मुस्तकबिल शुरू कर सकते थे, यानी धड़ल्ले से भी शुरू कर सकते थे, एक ये झांसी की रानी और ये एस्टेब्लिशमेंट का लौंडा। लेकिन इन्होंने वो आसान रास्ता अख्तियार किया, राहुल गांधी वाला रास्ता अख्तियार नहीं किया कि चुप करके वो बैठ जाओ झोली में और जो है ना वो मौजा करो, और इसी तरह कर रहे हैं। पहले ये शख्स ये वजीर खारजा रहा पाकिस्तान का, अब ये जो है ना ये आईनी तरमीमें करवाता फिर रहा है, ये फाशिस्ट लौंडा, और अपने सूबे की खबर नहीं है। ये ख्वाब देख रहा है कि मैं पूरे मुल्क का वजीर आजम बनूंगा। बहरहाल यहाँ पे हर कोई बन सकता है जी। जहाँ बॉबी खुसरे को कल जर्नैल इकट्ठा करें, उसको उस तरमीम करके बॉबी खुसरे को बना दें। क्योंकि अब मैं आपको बताता हूं डीप स्टेट, कि डीप स्टेट मैंने आपको बिल्कुल जो है ना मैं आपको सादा अल्फाज में बताता हूं कि डीप स्टेट ना, डीप स्टेट का मतलब यह है कि चंद लोग बैठ के मुल्क की तकदीर का फैसला कर दें, यह है डीप स्टेट। बंद दरवाजों के पीछे जो फैसले होते हैं ना वो होते हैं डीप स्टेट, और उसमें ज्यादातर जो मफादात होते हैं कभी 50-50 होते हैं, आधे फैसला करने वालों के आधे मुल्क के, कभी ज्यादातर मफादात फैसला करने वालों के होते हैं और स्टेट के काम होते हैं, कभी स्टेट के ज्यादा होते हैं, इसमें भी कोई शक नहीं है, और उनके काम होते हैं। लेकिन ये डीप स्टेट है, यानी ये कि जी कहां पे जंग शुरू करानी है, असले की मांग में कम आ गई है, यानी उसकी मांग में अब आप अंदाजा करें कि एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी की जा रही है कि जी ट्रंप को ईरान कत्ल करना चाहता है। उन्होंने पहले यानी वो जो है ना शुरली छोड़ दी है, क्योंकि ट्रंप पे चांस हैं, क्योंकि ट्रंप ने तो 20 जनवरी को हलफ उठाना है, उन्होंने पहले शुरली छोड़ दी है कि ईरान ट्रंप को जो है ना वो कत्ल करना चाहता है, और हर तरफ से लपेट में ईरान है। यानी दो मामला सेटल हो जाएंगे कि अगर ट्रंप को हटा दिया गया रास्ते से वो भी मौजें, और उधर ईरान पे चढ़ दौड़ेंगे, फिर असला, फिर आग और खून की बारिश। ये डीप स्टेट होती है, उन्होंने पहली शुरली छोड़ दी है। अखबारात में आ गया है कि ईरान जो है वो ट्रंप को कत्ल करना चाहता है। अब ये बताएं, ये डीप स्टेट है ना, बैठे बैठे उन्होंने शुरली लगा दी, तमाम अखबारात में छप गया, हो सकता है ईरान के फरिश्तों को भी ना पता हो। बहरहाल ये होती है डीप स्टेट। अब इसने क्या कहा है, और पाकिस्तान जो है ना 48 के बाद डीप स्टेट के कब्जे में है, ये आपको बता दूं। पाकिस्तान 48 के बाद कैद आदम का 1 साल हयात था। कैद आदम फिर भी और किस्म के बंदे थे, सख्त किस्म के बंदे थे, वकील थे, कानूनी थे। उसके बाद जहां पे डीप स्टेट का कब्जा है पाकिस्तान पे, ट्रंप ने क्या कहा है ये आपने इंटरलिंक करना है, अमेरिका को और इसको जो है ना वो पाकिस्तान को। आप देख लेंगे कि क्योंकि वो जो अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट है ना, पूरी दुनिया की जो एस्टेब्लिशमेंट्स हैं वो उनकी बाप है। तमाम दुनिया की एस्टेब्लिशमेंट्स को अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट जो है वो कंट्रोल करती है। अमेरिकन तमाम एस्टेब्लिशमेंट्स के बाप हैं, वो इनको रास्ते बताते हैं, वो इनको तरीके बताते हैं किस तरह ग्रिल करना है, किस तरह जो है ना वो अवाम को मारना है, वो उनको बताते हैं। अब ट्रंप देखें, ट्रंप ने क्या कहा है। ट्रंप ने कहा है तमाम के तमाम अख्तियारात वो वॉशिंगटन में लाए जाएंगे। मैंने आपको इससे पहले वाले मेरे ख्याल वीलॉग में बताया कि जो ओवल ऑफिस है, जो सदर का ऑफिस है, उसको ताकत का मंबा बनाया जाएगा। इसके अलावा जी जाती मफादात पे नहीं चला जाएगा, जाती मफादात। मैंने आपको बताया ना, जब ये बंद कमरों में फैसले करते हैं तो उनके जाती मफादात होते हैं। उसने पहली बात कही है कि सब कुछ वॉशिंगटन में लाया जाएगा। उसके बाद क्या कहा, 2020 का एग्जीक्यूटिव ऑर्डर वो मौजूद है, वो फिर जारी करूंगा, तमाम बदनवान अफसर और जर्नैलों की खैर नहीं। 2020 का अब देखें, उड़ा के नहीं रख दिया। उसने कहा कि जी मेरे आने से पहले मेरे टेबल पर और जनरलों के उन अफसरों के इस्तीफे मौजूद होने चाहिए, वरना मैं फायर्ड करूंगा। यू आर फायर्ड, ये लफ्ज इस्तेमाल किया है।
یہ ڈیپ سٹیٹ والے آپ یعنی آپ یہاں کے انٹر لنک کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو دستانے بے چہرہ اور نامعلوم افراد ظلم کرتے ہیں، انٹر لنک کر لیں کہ جنہوں نے دستانے پہنے ہوئے ہیں، جنہوں نے چہرہ چھپایا ہوا ہے، بے چہرہ ہیں، اور جو نامعلوم افراد ہیں، وہ کبھی عوام کے فون ٹیپ کرتے ہیں، کبھی کسی کی کمپین پہ اثر انداز ہوتے ہیں، اس کی کمپین کو خراب کرتے ہیں. ابھی بھی ٹرمپ کی کمپین کو خراب کیا گیا کہ ان کو نہیں چھوڑوں گا. یہ جو نامعلوم افراد ہیں، آپ انٹر لنک کرتے ہیں، یعنی آپ کو جب کوئی پیار سے بلائے گا، تم کو ایک شخص یاد آئے گا، یہ سنتے جائیں گے، آپ کو ایک ملک یاد آئے گا. اس کے بعد جو ہے نا عدالتوں کی اصلاح، بدعنوانی اور وارنٹ. آپ اندازہ کریں یو ایس اے کی عدالتیں اس طرح وارنٹ جاری کرتی ہیں. یہاں پہ کیا ہو رہا ہے؟ یعنی وہ بیٹھے ہیں، وہ کرائے کے ٹٹو، وہ چابی والے کھلونے جج، وہ عمران کی بہنوں کے پاس جی بارود برآمد ہوا ہے، ریمانڈ. یہی بات ٹرمپ کہہ رہے ہیں. عدالتوں کی اصلاح کریں. اگر یو ایس اے میں ضرورت ہے تو پھر یہاں اندازہ کریں یہاں کیا ہوگا. آپ کہ ان کی اصلاح کریں گے، وہ وارنٹ جاری کرتے ہیں، ان کو کسی بات کا پتہ نہیں ہوتا، اگر پتہ ہوتا ہے تو پھر بھی جاری کر دیتے ہیں. بالکل انٹر لنک کر لیں. اس کے بعد ہی ہم جو ہے نا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنائیں گے. پہلے ہر چیز کا اعتراف کرو کیا کیا کیا، اس کے بعد دیکھیں گے. یہاں بھی یہی ہو، کیا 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 تم لوگوں نے ماضی میں، اب کیا کر رہے ہو. سچائی اور مفاہمتی کمیشن، ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن، یہ بنے گا. اس کے بعد جو ہے نا لیکرز، جو حکومتی شرلیاں چھوڑتے ہیں، یہ روزانہ آپ جہاں پہ دیکھ لیں. خاص کر عمران کے 3.5 سال کے دور میں کیا کچھ کیا میڈیا نے، کتنے بکواس کیے، کتنے، یہ ویڈیو لیک، یہ آڈیو لیک، فلاں کی گفتگو، فلاں کی اندر سے ہوتی ہے، اندر سے میڈیا کو دی جاتی ہے. میڈیا کو دینے کے پیسے لیے جاتے ہیں. یہ جو میڈیا کہتا ہے ذرائع، یہ وہی ہوتے ہیں نا لیکرز. اس نے کہا لیکرز کی خیر نہیں ہے. حکومت کیا کر رہے، وہ خام خواہ. یعنی آپ 3.5 سال عمران کے یاد کریں کہ میڈیا نے کیا کیا. طوائف بن گیا میڈیا، گھنگرو باندھ کے توڑ دیے میڈیا نے. ساری باتیں جھوٹی تھیں. عمران کے دور میں مہنگائی تھی یا اب مہنگائی ہے؟ ڈالر اس دور میں مہنگا تھا یا اب مہنگا ہے؟ ساری جھوٹی. یہی لیکرز. اس نے کہا لیکرز کو نہیں چھوڑوں گا. اس کے بعد کیا کہا اس نے جی؟ تمام آئی جیز، 100 آئی جی ہے ادھر واشنگٹن میں. کیوں کہ ڈیموکریٹس کا قبضہ ہے واشنگٹن پہ، ان کی اکثریت ہے. انہوں نے کہا تمام آئی جیز کو وہ پورے امریکہ میں بھیجوں گا، کیونکہ آئی جیز کے ذریعے ڈیپ سٹیٹ کنٹرول کرتی ہے. آپ سمجھ آ رہی ہے پنجاب پولیس کو کون کنٹرول کرتا ہے، کوئٹہ کی پولیس کو کون کنٹرول کرتا ہے؟ علی امین گنڈا پور کی حکومت ہے، 2/3 اکثریت کا وزیر اعلیٰ ہے. پولیس اس کی بات نہیں مانتی. کس کی مانتی ہے؟ سمجھ جائیں. ڈیپ سٹیٹ کہ تمام آئی جیز کو نکالوں گا، نکلو یہاں سے، واشنگٹن سے، پورے امریکہ میں پھیلاؤں گا اور ان کو آزاد کروں گا. کسی کی بات نہیں سننی، اپنے طور پہ کام کریں. آپ انٹر لنک کرتے ہیں پولیس کیا کر رہی ہے، کس کے کہنے پہ کر رہی ہے. یہ جو پولیس نے جو ہے نا یہ پنجاب میں کل اور آج کیا سوابی کے جلسے کے لیے، تو وہ جھانسی کی رانی تو ادھر ہے ہی نہیں. کس کے کہنے پہ کر رہی ہے؟ مار دھڑاڑ. آپ خود سمجھ جائیں. تو بہرحال جی آئی جیز جائیں گے، واشنگٹن سے دفع ہوں گے، ان پر کوئی دباؤ نہیں ہوگا، اور یہ اسٹیبلشمنٹ کے غلام ہوتے ہیں، یہ ٹرمپ کا کہنا ہے. اس کے بعد کیا ہے جی؟ اس کے بعد ہے کہ انٹیلیجنس کی نگرانی، انٹیلیجنس کی کانگریس کرے گی. یہ زبردست ہے. انٹیلیجنس کے نام پہ اربوں پھونکے جاتے ہیں، اربوں. بیٹے کی جو ہے نا سالگرہ ہو انٹیلیجنس، گھر میں شادی ہو انٹیلیجنس. یعنی انٹیلیجنس والے خرچہ کر رہے ہیں، خرچہ اپنے پہ کر رہے ہیں، لکھ دیتے ہیں انٹیلیجنس. انہوں نے کہا جی کانگریس جو عوامی نمائندے ہیں نا وہ نگرانی کریں گے، آڈٹ کریں گے کہ پیسے کدھر گئے. یعنی برباد کر دیا ہے امریکن اسٹیبلشمنٹ کو ٹرمپ نے. تو ضرورت بھی یہی ہے کہ جی کدھر کیا خرچہ اتنا زیادہ، کانگریس آڈٹ کرے گی انٹیلیجنس ایجنسیز کا. اس کے بعد کیا کہا ہے جی ٹرمپ نے کہا ہے جی کہ بیوروکریسی کو، جو بیوروکریسی ہے جو بدنام ہے وہ استعفے دیں، اور پوری بیوروکریسی کو بکھیرنا ہے.
यानी प्यूर। अब ब्यूरोक्रेसी पे किसका कंट्रोल है? 8 फरवरी को किसके कहने पे मैंडेट चोरी हुआ? ब्यूरोक्रेसी में इतनी तड़ है, ब्यूरोक्रेसी में इतनी जान है। बहरहाल उसने कहा ब्यूरोक्रेसी भी खैर मनाए। उसके बाद क्या कहा, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जो अफसर होते हैं ना, अफसर पाकिस्तान में आपने अब देखना है, जो अफसर होते हैं जब उनकी सरकारी नौकरी होती है, वो अफसर होते हैं, वो उन कंपनियों को फायदा पहुंचाते हैं, और जो ही रिटायर होते हैं, जो ही उन कंपनियों में बड़े अफसर लग जाते हैं। आप इधर बैरियर टाउन दे, आपके 3 स्टार जर्नैल बैरियर टाउन के मुलाजिम हैं रिटायरमेंट के बाद 3 स्टार। इसका मतलब है जब वो 3 स्टार थे तो उन्होंने बैरियर टाउन के लिए क्या किया होगा? बात को समझने की कोशिश करें कि जब सरकार में बैठे होते हैं, सारी चीजें तो सरकार की होती हैं, फंड फाइलें दे दी, ठीक है जी। फिर जब खुद रिटायर होते हैं, अगले दिन ही वहां पे अफसर। अभी हमारे एक लेफ्टिनेंट जनरल जो है ना, पब्लिक सर्विस कमीशन के सरबराह लगे हैं, वो अभी यूनिफॉर्म में थे जब उनको लगा दिया गया। सती साहब वो यूनिफॉर्म में थे, 2 महीने इंतजार किया गया, जिस दिन रिटायर हुए उससे अगले दिन उन्होंने हलफ उठाया। अब सारा समझ जाएं, ये ट्रंप ने कहा है कि एक हद होगी, उस अवल तो नौकरी होगी नहीं, अगर नौकरी होगी तो एक हद के बाद होगी। यहां पे देखा ना, सुबह रिटायर शाम को बाहर, सुबह रिटायर शाम को बाहर, चाहे जितना बड़ा भी बंदा है, जितनी इंटेलिजेंस ले जाए। वो लानती, वो मलऊन, वो यजीद का सक्का पत्रेर फायज ईसा, वो रात को 12 बजे रिटायर हुआ, वो दिन खत्म हुआ और 3 बजे निकल गया, 3 बजे। इसी तरह ट्रंप ने कहा मैं तुमको मिलूंगा, तुम लोग ये इस तरह करते हो। उसके बाद उन्होंने क्या कहा जी, आखिरी बात, कि ये जो कहा था इब्राहिम लिंकन ने कि गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल एंड बाय द पीपल। कोई डीप स्टेट नहीं होगी, लोगों की हुकूमत होगी, लोगों के जरिए होगी, लोगों के लिए होगी, बस। इसमें कोई डीप स्टेट का कोई उनका किरदार नहीं है। इमरान रियाज ने कहा है मैंने आंखों से देखा है कि यहां पे हमारे बने हुए खुदा किस तरह अमरीकी स्टैब्लिशमेंट को मिलते हैं। इनका खाली मिलने का अंदाज, उनके सामने खड़े होने का अंदाज, वो कहता है मैं बयान नहीं कर सकता। वीडियो लंबी हो गई, उसके लिए माजरत। इंशाल्लाह स्वाबी जलसे पे फिर वीडियो करूंगा। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा करीम रब आपके और मेरे मरहुमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।